अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम सुनने वाले सामीन से गुजारिश है कि मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब लाजमी करें, शुक्रिया। पैसा ऐसी चीज़ है कि जो इंसान के पास ना हो तो अपने भी मुंह मोड़ लेते हैं और हो तो गैर भी अपने हो जाते हैं। ये चीज़ ही ऐसी है। औलाद के बारे में कहा जाता है कि अक्सर संग दिल हो जाती है, लेकिन कभी कभी वालदैन और हमारे बुजुर्ग जो हमारे सरों पर साहिबान की मानिंद होते हैं, वो भी पत्थर दिल हो जाते हैं और ज़िंदगी के दुखों से लड़ने को हमें तन्हा छोड़ देते हैं। वालदैन ने मेरी मंगनी इस वक्त कर दी थी जब मैं मैट्रिक का इम्तिहान दे रही थी। शादी इनकी पसंद, रज़ा और मर्जी से हुई, लेकिन उन्होंने मुझे किस बात की सज़ा दी, इस बारे में सोचती हूँ तो हैरान रह जाती हूँ। हमारा ताल्लुक दरअसल एक ऐसी कबायली फैमिली से था जो इस तरक्की याफ्ता दौर में भी दकियानूसी ख्यालात के हामिल थे। पहाड़ों के बासियों के दिल शायद पहाड़ों की मानिंद सख्त दिल होते हैं, तभी वह ज़रा सी गलतियों पर भी सख्त रद्द अमल कर गुजरते हैं। ऐसा ही हमारे साथ हुआ, जिसकी वजह से हमने सब कुछ होते हुए भी फ़कीरों और कंगालों जैसी ज़िंदगी देखी और हमारे बुज़ुर्गों ने हमें नज़रों से गिरा दिया। मेरा कसूर सिर्फ इतना था कि मंगनी के बाद मैंने अपने मंगेतर के साथ बातचीत की थी, जबकि हमारे यहाँ मंगेतर के साथ शादी से पहले गुफ्तगू को बड़ा जुर्म तस्वर किया जाता था। अता आला तालीम याफ्ता थे और लाहौर में मुलाजमत कर रहे थे। वालदैन ने ये रिश्ता इसी सबब से पसंद किया था कि लड़का बरसरे रोजगार है और हमारी बेटी लाहौर में सुकून से रहेगी। लेकिन अता लाहौर में किसी लड़की को पसंद करता था, इसे मुझसे शादी मंजूर ना थी। मुझे इसकी बहन ने ये बात बताई। मैं खामोश ही रही। सोचा फैसला वालदैन ने करना है। हालांकि मैं आगे पढ़ना चाहती थी, मगर माँ बाप की रजा और शुनूदी की खातिर चुप थी। एक रोज़ अता ने अपने वालदैन के पास आया और कहने लगा कि वह लाहौर में अपनी पसंद की लड़की से शादी करना चाहता है और उसे अपने वालदैन की इजाज़त चाहिए। इस पर इसके वालिद आग बगोला हो गए। वो सख्त किस्म के आदमी थे। बेटे से कहा, अताउल्लाह कान खोल कर सुन लो, मैं लड़की वालों को ज़ुबान दे चुका हूँ, अब इनकार नहीं हो सकता। तुमने अगर लाहौर की लड़की से शादी की तो याद रखो मैं तुमको आग कर दूंगा। बाबा जान, मुझे इसी लड़की से शादी करना है जिसको मैं पसंद कर चुका हूँ। आप राजी हों या ना हों, मेरी ख्वाहिश है कि आप शहर चलकर मेरे लिए रिश्ता तलब करें। उन्होंने रिश्ता तलब करने क्या जाना था, बस इसी वक्त खड़े खड़े बेटे को घर से निकाल दिया। कहा कि अब मुझे अपनी शक्ल मत दिखाना। अता लाहौर गया और इस लड़की को ये बात बताई तो वो बोली, जब तक तुम्हारे वालदैन मेरा रिश्ता लेने नहीं आएंगे, मेरे वालदैन मेरी शादी तुमसे करने पर राजी नहीं होंगे। मैं इनकी मर्जी के बगैर तुमसे शादी करने से कासर हूँ। ये मामला यूं कटाई में पड़ गया। जब ये खबर हमारे घर पहुंची तो बाबा जान और मेरे भाइयों ने अता के वालदैन से मंगनी तोड़ने का मुतालबा कर दिया। अता के वालिद ने अब्बा से मिन्नत समाजत की, बताया कि लाहौर वाली लड़की से मेरे बेटे की शादी मुमकिन नहीं, लिहाजा आप लोग जल्दबाजी मत करें, मंगनी को बरकरार रखें। हमारी बहू आपकी बेटी नाज हानम ही बनेगी। आपका लड़का जब हमारी बेटी से शादी पर राजी नहीं है तो ये शादी क्यों कर हो सकेगी। वो पहले राजी नहीं था, लेकिन अब राजी है। बेशक आप खुद इससे पूछ लें। लड़के के वालिद ने जवाब दिया। वालिद ने अता से पूछा तो इसने जवाब दिया, बेशक मैं पहले राजी ना था, क्योंकि मैं अपनी मंगनी से ही लाइलम था, लेकिन अब मैं दिल से राजी हूँ। नाज हानम मेरी मंगेतर है तो मैं इनसे ही शादी करूँगा। ये बातें मैं पर्दे के पीछे से सुन रही थी। मैंने जाना कि अता अपने किए पर नादम और शर्मिंदा है। उसकी माफ़ी तलाफ़ी मेरे दिल पर असर कर गई। सोचा अब अता को ठुकराना ठीक नहीं है। जब अब्बू ने इस बारे में मुझसे राय मांगी तो मैंने अता के हक में फ़ैसला दे दिया। मेरा ख्याल था कि लड़के ऐसी गलतियां करते हैं, लेकिन शादी के बाद अच्छी बीवी शोहर को अपना बना सकती है, क्योंकि मंगनी टूटने से इज्जत पर हरफ आता था। लिहाजा रिश्ता बहाल हो गया। अता को पता चला कि मैंने बगैर देखे मुझे माफ़ कर दिया है तो वह मेरा अज़हद मशकूर हुआ। अभी मेरी वालदा से इजाज़त लेकर इसने मुझे फ़ोन किया। मैं इससे फ़ोन पर बात करने के लिए राज़ी ना थी, मगर वालदा ने कहा, जब तुम्हारी शादी अता से होनी है तो अपने मंगेतर से बात कर लेने में कोई हरज नहीं है। बहरहाल उसने मुझसे बात की और माजरत की, इससे गलती हुई है। दरअसल इसे मंगनी का भी इल्म नहीं था। एक दिन अता मेरी अम्मी से इजाज़त लेकर मुझसे मिलने हॉस्टल आ गया और जब मुझे देखा तो बस देखता ही रह गया। कहने लगा, मुझे खबर ना थी कि मेरी मंगेतर पढ़ी लिखी है, खूबसूरत और आज़ाद ख्याल घराने की लड़की है, वरना मैं क्यों किसी और लड़की से शादी की बात करता। वाकई वालदैन जो फैसला करते हैं अच्छा करते हैं। आज तुमको देखकर मेरे दिल में तुम्हारी कदर और भी बढ़ गई है। अब वो कभी कभी मुझसे मिलने आ जाता और हम बाहर जाकर बातें कर लेते। हमारे घर वालों
اور عطا کے والد صاحب کی عجیب طبیعت تھی، وہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر اختلاف کرتے تھے۔ عطا کی بھی بچپن سے اب تک کئی منگنیاں کی تھی اور ذرا سی بات پر رشتہ توڑ دیتے تھے۔ ہمارے ساتھ بھی ایسا کیا گیا، لیکن میں نے اپنے والدین اور عطا نے اپنے والدین کو سنبھالا اور منگنی کے رشتے کو بحال کرایا۔ دراصل وہ اس بات پر خفا تھے کہ ان کا بیٹا شادی سے پہلے کیوں مجھ سے ملنے ہاسٹل جاتا ہے۔ عطا MBA ہونے کے باوجود بے روزگار تھا، اس کے پاس پھوٹی کوڑی بھی نہ تھی۔ ان حالات کے پیش نظر والدین نے مجھے سمجھایا کہ اس لڑکے سے منگنی ختم کر دو، یہ کوئی کام نہیں کرے گا۔ لیکن مجھے عطا سے اور اسے مجھ سے پیار ہو چکا تھا اور ہمارے گھر والوں کو ہماری ملاقاتوں کا علم ہو چکا تھا، لہٰذا مجھ پر کافی سختی کی جاتی تھی، لیکن میں نے عطا کو دل سے نہ نکالا۔ خدا خدا کر کے اس کی کہیں جاب ہو گئی تو اس کے والدین نے شادی کی تاریخ مانگی۔ میرے ابو نے جان چھڑانے کے لیے جلدی سے تاریخ دے دی۔ عطا کے والد کو اس بات پر افسوس تھا کہ لڑکی اور لڑکے نے شادی کی جلدی مچا رکھی ہے، جبکہ ابھی تک عطا نے کچھ کمایا بھی نہیں ہے۔ کم از کم اتنا روپیہ تو کما لیتا جس سے ہم گھر میں اس کے لیے علیحدہ کمرہ بنوا لیتے۔ خیر ہماری شادی بڑی مشکلوں سے ہو گئی۔ ہم نے شادی کے لیے اتنی مصیبت سہی کہ لکھ نہیں سکتی۔ سب کا خیال تھا کہ عطا ایک لاابالی لڑکا ہے، ضرور ناز کو شادی کے بعد چھوڑ دے گا، لیکن ایسا نہ ہوا، بلکہ اس نے میرا بہت زیادہ خیال رکھا۔ اسی دوران اس کی ملازمت ختم ہو گئی اور ہماری مشکلات میں اضافہ ہو گیا۔ خدا کا شکر ہے کہ بھاگ دوڑ کر اس نے دوبارہ ملازمت حاصل کر لی، لیکن اس بار جاب ہانیوال میں لگی تھی۔ اس نے مجھے اپنے ساتھ لے جانا چاہا، لیکن اجازت نہ ملی تو یہ نوکری بھی چھوڑنی پڑی۔ ہماری شادی میں میرے والدین نے خوب خرچ کیا تھا، جہیز بھی دیا، لیکن پھر جہیز اپنے گھر رکھ لیا کیونکہ عطا کے والد نے میرے لیے اپنے گھر میں کمرہ نہیں بنوایا تھا۔ میرے والدین کو اس بات کا غصہ تھا کہ ان لوگوں نے تو بس نام کی شادی کی تھی، نہ بری نہ اپٹن مہندی ولیمہ تک نہ کیا، کیونکہ انہوں نے اس بات کو مسئلہ بنا لیا کہ لڑکی لڑکے سے شادی سے پہلے کیوں بات کرتی تھی، شادی ہو چکی تھی، اب مجھے صبر سے کام لینا تھا۔ عطا کو بھی میں نے سمجھا دیا کہ تحمل سے کام لو، والدین آخرکار ٹھیک ہو جائیں گے۔ عطا کا کہنا تھا کہ اسے کسی دشمن نے کالے علم کے ذریعے جکڑ لیا ہے۔ پہلے میں ان توہمات پر یقین نہیں رکھتی تھی، لیکن عطا کی حالت دیکھ کر میں نے امی کی مدد سے ایک عالم سے رابطہ کیا۔ اس کے بعد پتہ نہیں کہاں کہاں اس کے ساتھ عالموں کے پاس گئی، وہ جو علاج بتاتے کیے، جبکہ جیب میں پھوٹی کوڑی نہ تھی۔ رشتے داروں نے بھی منہ موڑ لیا تھا، لیکن میں نے صبر اور ہمت کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑا، کیونکہ عطا ایک محبت کرنے والا شوہر ثابت ہوا تھا۔ 6 ماہ تک اسے جواب نہ ملی، نوبت فاقوں تک آ گئی۔ سسرال میں رہنے کو گھر نہ ملا تو کرائے کا مکان تلاش کرنا پڑا۔ زیور وغیرہ سسرال والوں نے واپس لے لیا تو ادھر میرے والدین نے بھی میرا زیور اور جہیز اپنے پاس رکھ لیا۔ غرض میں ہر طرف سے مجبور اور بے بس تھی۔ سب سے بڑا مسئلہ یہ تھا کہ ہم مکان کا کرایہ کیسے دیں۔ والدین نے ہم دونوں کو آزمائش میں ڈال دیا تھا۔ بہرحال عطا نے دوستوں سے ادھار لیا اور میں نے سہیلیوں سے مدد مانگی اور کرایہ ادا کیا۔ ہمارے پڑوسی نے میرے والدین کو فون کر کے بتایا کہ آپ کی بیٹی کے گھر فاقوں کی نوبت ہے اور آپ کا داماد بھی بے روزگار ہے۔ والدین نے مجھے فون کیا کہ تم ہمارے پاس آؤ، لیکن میں نے انکار کر دیا کہ میں شوہر کو ان مصیبت کے دنوں میں تنہا نہیں چھوڑ سکتی، جو میرا مقدر ہے جھیلوں گی۔ لیکن وہ لوگ مجھے لینے آ گئے اور ابا جان نے میرا بیگ تیار کروا دیا، یوں وہ مجھے گھر لے گئے۔ والدین نے مجھے کہا کہ تم طلاق لے لو، مگر میں نے انکار کر دیا کیونکہ میں اپنے شوہر سے پیار کرتی تھی اور وہ بھی مجھے چاہتے تھے۔ جب میں نہیں مانی تو انہوں نے عطا کو مجبور کیا کہ وہ طلاق لکھ دے اور مجھے کمرے میں بند کر دیا کہ کہیں یہ اپنے شوہر کے ساتھ چلی نہ جائے۔ عطا نے طلاق لکھنے سے انکار کر دیا اور مہلت مانگی۔ اب روزانہ علاقے کے بزرگ آ کر منت سماجت کرتے کہ طلاق نہ لیں۔ میں بھی رو رو کر والد صاحب کو منانے کی کوشش کرتی۔ خدا نے میری سن لی، والدین کی عطا سے صلح ہو گئی۔ ہم دونوں کی زندگی کا یادگار دن تھا، لیکن مصیبتیں ابھی ختم نہیں ہوئی تھی، یہ تو پچھلی مصیبتوں سے بھی زیادہ تھی۔ لیکن میں نہیں گھبرائی۔ اب ولن کا کردار سسر صاحب نے ادا کرنا تھا۔ انہوں نے میرے آنے جانے پر پابندی لگا دی کہ یہ عطا کے ساتھ کہیں نہیں جائے گی، اگر جانا ہے تو میرے گھر والوں کے ساتھ میری اجازت سے جائے گی، نہ اس کی ہنسی کی آواز آئے گی اور نہ زیادہ دیر تک کمرے کی لائٹ چلے گی۔ یہ فیشن کے کپڑے نہیں پہنے گی، ہمارے گھر کا سارا کام کرے گی۔ وہ میرے والد کی جگہ تھے، لیکن میری خواہشوں کی راہ میں اتنی رکاوٹیں کھڑی کر دی تھی کہ مجھے بہت دکھ ہوا۔ پھر بھی صبر کیا کہ سسرال میں رہنے کی جگہ تو ملی اور طلاق کے عذاب سے بھی بچ گئی۔ یہ صرف اس بات کی سزا تھی کہ منگنی کے بعد ہم نے ملاقاتیں کیوں کی۔
2 वक्त का खाना भी सारा काम करने की वजह से मिलता था। मैंने एक स्कूल में मुलाजमत कर ली, तथा अभी तक सही तरह से बरसरे रोजगार न थे। रोजाना सुसर साहब की झिड़कियां सुनती थी। मेरे शोहर अपने वालिद के सामने बोल ना सकते थे। बेरोजगार जो थे, मजबूर थे, इसलिए हम घर छोड़कर भी नहीं जा सकते थे। बहरहाल अता ने छोटे मोटे काम करके कमरा बनवा लिया और मैंने वालिदैन से शादी के 1 साल बाद अपना जहेज मंगवा लिया। हमने खुदा पर भरोसा करके सब्र से काम लिया। बस दुआओं का सहारा था और फिर खुदा ने अपने मजबूर बंदों की लाज रख ली। जल्द ही अता को एक अच्छे महकमे में जॉब मिल गई, लेकिन मुलाजमत हासिल करने के लिए 3 लाख की ज़रूरत थी। मैंने पैसों के लिए सुसर साहब को कहा तो उन्होंने मुझे और अता को बुरा भला कहा। इनकी हफ़्की देखने के काबिल थी। मायूस होकर हमने जाने वालों से कर्ज लिया। मैंने जेवर बेचा, फिर कहीं जाकर रकम पूरी हुई। एक सियासतदान को 3 लाख देकर अता ने मुलाजमत हासिल की। खुदा का लाख लाख शुक्र है कि इनकी तरक्की हो गई और फिर इनकी आमदनी इतनी हुई कि हमने सबका कर्ज अदा कर दिया और हम खुशबाश हो गए। वो लोग जो कल मेरे मियाँ से मुंह मोड़ते थे, आज झुक झुक कर उन्हें सलाम करते हैं। अता ने मुझे जेवर भी बनवा दिया। खुदा के फजल से अब मेरे पास पैसा और जेवर सब कुछ है। अता अब बरसरे रोजगार हैं। इसी वजह से सुसर साहब भी कुछ नहीं कहते, खामोश रहते हैं। मैं अपने सुसर साहब की खिदमत करती हूँ और सोचती हूँ कि बुरे दिनों में गुस्सा करना इनका फेल था और खिदमत करना मेरा फ़र्ज़ है। हम अब भी अपने वालिदैन की इज़्ज़त करते हैं, उनकी माली मदद भी करते हैं। शायद यही वजह है कि आज मैं बहुत खुशहाल और खुशो-खरम ज़िंदगी गुजार रही हूँ। मैं बहुत खुश हूँ। मुझे इस बात पर फ़ख्र है कि मैंने बुरे दिनों में अता का साथ दिया, अपने हामिद को मुसीबत में तन्हा नहीं छोड़ा। हमेशा अपने शौहर के दुख सुख की साथी रही और आइंदा भी रहूंगी। खुदा करे इनकी ज़िंदगी में कोई दुख ना आए और अपने जीवन साथी का साया मुझ पर सलामत रहे। अल्लाह पर भरोसा करने से खुदा भी बंदों की मदद करता है। आज सारा खानदान मेरे सब्र और इसार की मिसाल देता है। खुदा ना हंसता अगर तलाक ले लेती तो क्या होता। ससुराल वाले इसी वजह से मुझे वफा की देवी कहते हैं।